बाकी फुक़हा का ऐसे इत्तेफाक नहीं है, आदमी इधर हो गया वगैरह तो नमाज बतल हो जाती है। लेकिन अब्दुल्लाह बिन मसूद वो नमाज नहीं दोहराते थे जो पढ़ चुके होते थे। तो जाहिर है कि अगर खून नजस होता तो अब्दुल्लाह बिन मसूद जितनी रकातें या नमाज का जो हिस्सा पहले पढ़ चुके हैं तो वो बतल हो जाता ना। तो अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तो नमाज सरे से पढ़ते, इब्तिदाई से दोबारा पढ़ते, तो आगे के लिए साफ कर लेते उसको, लेकिन बकिया जो नमाज पढ़ चुके उसे बहाल रखते। इससे ये मालूम होता है। और अब्दुल्लाह बिन अबी औफा के बारे में इमाम बुखारी ने नकल किया है कि उन्होंने एक दफा थूका, नमाज पढ़ते हुए थूका तो कपड़े अपने में मल दिया उसको, उसके अंदर खून था, मगर अपनी नमाज जारी रखी। तो इस तरह जो है खून के यानी नापाक होने और नजास होने की कुरान और सुन्नत में कोई दलील नहीं है। ये फुक़हा का कौल है मगर बिला दलील है। और नंबर 8 में लिखा है गैर मुक़ल्लिद के नज़दीक माल तिजारत में ज़कात नहीं है, माल तिजारत में ज़कात नहीं है। ये भी किसी हमारे अहले हदीस आलिम का फतवा है, गालिबन नवाब साहब का है रहमतुल्लाह अलैह का। तो इन्होंने तमाम जमात अहले हदीस के यानी सर थोप दिया है इसको। और जबकि मैं ये वजाहत कर दूं कि ये तमाम जमात अहले हदीस का मज़हब नहीं है। ज़ाती तौर पर जैसे मेरा भी अपना और यही है कि मैंने जो एक किताब लिखी है इसके ऊपर ज़ेवरात की ज़कात पर, उसके अंदर हमने थोड़ा सा चैप्टर ये भी दे दिया है माल तिजारत के बारे में। और हमारी तहकीक के मुताबिक माल तिजारत में ज़कात नहीं है, और नवाब साहब ने भी ऐसा ही लिखा है, और शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह की भी यही तहकीक है, और बहुत उलमाए मुहक्किकीन की यही तहकीक है, माल तिजारत में ज़कात नहीं है। और ये मैं वजाहत कर दूं कि माल तिजारत से मुराद क्या है। माल तिजारत से मुराद ये है कि मसलन एक आदमी ने माल अपनी दुकान में रखा हुआ है, जैसे आप ये लोग कारोबार करते हैं, आपकी दुकान में बहुत बड़ा माल लाखों रुपए का रखा है, और जो माल बिक जाता है और उसका पैसा जमा हो जाता है, जमा रहता है उसका पैसा, एक साल तक वो पैसा जमा रहा तो वो निसाब को पहुंच गया, आदमी उसकी ज़कात देता है। जो पैसा हासिल हो गया, माल बिक गया। जो माल आपका रखा हुआ है साल के बाद जो नहीं बिका, तो उसकी मालियत लाखों रुपए की भी होती है, बाद औक़ात बड़े कारोबार की करोड़ों रुपए की भी होती है। जो माल बचा हुआ रखा है तो उसको बोलते हैं माल तिजारत। जो बच गया है, ज़ाहिर है कि आदमी के पास वो भी एक मालियत है, उसके पास भी एक किस्म का यानी माल रखा हुआ है, वो भी कीमत से है, उसकी भी कीमत है। तो अक्सर फुक़हा और उसके अंदर हमारी जमात अहले हदीस के उलमा भी अक्सर यही फतवा देते हैं कि जिस वक्त आदमी ज़कात दे तो उस पैसे की ज़कात भी दे जो पैसा जमा हो गया, निसाब को पहुंच गया साल में, और फिर जितना दुकान में माल रखा है उसका भी हिसाब करे, और हिसाब करके जितने का वो माल है और फिर सब की ज़कात निकाले। तो हालांकि माल तिजारत के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़कात की कोई हदीस नहीं है। इस बारे में सिर्फ एक रिवायत मिलती है, उमर बिन खत्ताब का कौल मिलता है कि एक आदमी एक दफा उमर बिन खत्ताब ने देखा कि चमड़ा अपने कंधे पे उठा हुए बेचने के लिए ले जा रहा था। तो उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया इसकी तुम ज़कात देते हो? उसने कहा नहीं अमीरुल मोमिनीन। तो फरमाया उतारो इसको। जब उतारा तो उन्होंने उसका हिसाब लगाया, और हिसाब लगा के उससे जितनी ज़कात बनती थी ज़कात उससे ले ली। ये असर जिक्र करते हैं, और ये संदन ज़ईफ़ है, संदन ज़ईफ़ है। तो इस वजह से सहाबा किराम हमारे ताजर थे, हमारे सहाबा ताजर थे और तिजारती कारोबार किया करते थे। तो इसलिए किसी सही हदीस में नहीं मिलता कि उन्होंने माल तिजारत में इस तरह की ज़कात ली हो, जो माल उनका रखा हुआ है नहीं बिका है। तो इस वजह से सही कौल यह है। और फिर इसलिए भी अब देखिए, इस पे आप अंदाजा लगाएं, यानी जो माल आदमी का बिक गया है साल में, उस पर आदमी ज़कात देता है, और फिर उस अगर पूरे माल की भी मालियत निकाल कर लगा कर उसकी भी ज़कात दे दे। फिर जिस वक्त जो है साल फिर गुजरे, वही माल बिका, जितना उसके अंदर बिका फिर उसके पैसे बन गए, उस माल की ज़कात तो पहले दे चुका है, वो उसी पैसे की जो मालियत का माल है पहले उसकी ज़कात दे चुका है, फिर दूसरी बार दूसरी ज़कात दे। तो इस वजह से ये माल तिजारत में ज़कात नहीं है। तो ये हमने काफ़ी लोगों को पूछा, हमसे काफ़ी लोगों ने, तो लोग बोलते हैं भैया हमारे तिजारत में भी ज़कात नहीं, तुम्हारे नज़दीक ज़ेवरात में भी ज़कात नहीं, और फिर तो आदमी ये है मकसद है कह फ्री है। हम कहते हैं फ्री नहीं है, फ्री नहीं है। ये जो है उन लोगों के, ये छोटे छोटे कारोबारी होते हैं बेचारे, और जो होते हैं बड़े कारोबारी उनके तो पैसा बैंकों से भरा होता है। खाली ये नहीं कि बेचारों का साल के अंदर जो है मसलन निसाब को पहुंच गया, कितना निसाब को पहुंच गया, 200 दिरहम चांदी के बराबर, या यानी 20 दिनार के बराबर बेचारों का छोटा ताजर है। ये छोटा ताजर है जो बेचारा अपना कुंबा पाल रहा है। बाकी जो बड़ा ताजर है, इस्लाम ने इस ताजर को रियायत दी है, ये सिर्फ अपने उस पैसे की ज़कात निकाले जो पैसा इसका साल भर में जमा हो गया और निसाब को पहुंच गया। बाकी जो माल इसका रखा है, ये इस्लाम उसके ऊपर बोझ नहीं डालता। जो बड़े ताजर हैं, बड़े कारोबारी, उनको तो बैंकों में पैसा भरा रखा होता है, लिहाजा तुम बड़े को छोटे को क्यों बराबर करते हो?
تو اس وجہ سے کہتے ہیں میاں تم تو چھٹی کر دی. پھر دوسری بات یہ ہے ہم کہتے ہیں زکوٰۃ مفروضہ الگ چیز ہے اور پھر صدقہ عام خیرات الگ چیز ہے. اس لیے بھی ہم وضاحت کرتے ہیں اس کی. ہم کہتے ہیں کہ جب تک ضرورت باقی ہے معاشرے کے اندر ایک انسان کے کنبے قبیلے اور خاندان میں ضرورت باقی ہے اور اس کے آدمی کے پاس مال اپنے خرچے سے زیادہ ہے, بچا ہوا ہے, اس کے پاس زیادہ ہے, سال بھر کے خرچے سے مال زیادہ ہے, تو اس کو اپنے پاس رکھنا حرام ہے جب تک اس نے اپنے کنبے قبیلے رشتہ داروں میں حاجت اور ضرورت مند موجود ہیں. اگرچہ وہ زکوٰۃ دے بھی دے, اور یہی قرآن و حدیث کا مفہوم ہے. آدمی یہ نہیں کہ میں نے جو نا دو روپے 8 آنے 100 کے حساب سے میں نے کہا دے دی, اور باقی کوئی بھائی مر رہا ہے مرنے دو, بہن مر رہی ہے مرنے دو, کوئی بھوک سے مر رہا ہے, کوئی مقروض ہے, کوئی جیلوں میں ہے قرض ہونے کی وجہ سے, کوئی کسی حالت میں, کوئی کسی حالت میں نے جی زکوٰۃ دے دیا میرے اوپر تو پورا مال حرام ہے. اور جناب اس نے جو ہے انبار ڈھیر لگا رکھے ہیں گندم کے اناج کے, اور یا پھر اس نے جو ہے بینکوں میں پیسہ بھر کے رکھا ہوا ہے, جناب میں نے زکوٰۃ دے دی 2 روپے 8 آنے. اسلام یہ نہیں کہتا. اسلام یہ کہتا ہے جب تک ضرورت باقی ہے اس آدمی کو اپنے اس میں سے ان کی مدد کرنی چاہیے. اسلام کا یہ مفہوم ہے. تو اس وجہ سے یہ سمجھ لینا کہ جناب تم زکوٰۃ نہیں کہتے تو باقی دینا ہی کچھ نہیں, یہ بات غلط ہے. جنت اللہ تعالیٰ کی مہنگی ہے, لہذا آدمی کو جنت کے لیے اپنا ذاتی پیسے میں سے خرچ کرے تب جنت ملے گی. اللہ کی مفروضہ زکوٰۃ دیتا ہے تو کیا لینا ہے اس نے, جنت ملے گی 2 روپے 8 آنے میں. 2 روپے 8 آنے میں جنت نہیں ملتی بھائی. اس کے لیے تو اس کا ذاتی پیسہ خرچ کرنا ہوگا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, جو تمہارے دل کو لگے وہ صدقہ کرو جنت رہنے کے لیے. جنت ہم نے بہت مہنگی بنائی ہے. سوال نمبر 9 میں غیر مقلدین کے نزدیک 6 چیزوں کے سوا باقی تمام اشیاء میں سود لینا جائز ہے. 6 چیزیں قرآن حدیث کے اندر مذکور ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الذهب بالذهب والفضة بالفضة والشعير بالشعير والملح بالملح. اس طرح کی حدیث آتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 6 چیزوں کا ذکر کیا ہے. سونا ہو گیا, چاندی ہو گئی, گندم ہو گیا, جو ہو گیا, اور کھجور ہو گئی, اور نمک ہو گیا. ان چیزوں کا آپ نے ذکر کیا ہے. آپ نے فرمایا کہ اگر ان کی آپس میں تبادلہ ہے, دونوں جنسیں دونوں طرف ایک ہی جنس ہے, سونے کے ساتھ, یعنی اگر تبادلہ ہو رہا ہے, یا چاندی کا چاندی کے ساتھ ہو رہا ہے, گندم کا گندم کے ساتھ, اگر دونوں طرف سے ہم جنس یعنی چیزیں ہیں تو پھر 2 چیزیں حرام ہیں اس کے اندر. ایک تو برابری اس کو لینا دینا ہوگا. ظاہر ہے برابر لینا دینا کون کرے گا, کیونکہ اس میں تو کوئی فائدہ نہیں کسی کو. تو دوسری بات یہ ہے کہ یدن بے یدن ہوگا, یعنی درمیان میں ادھار نہیں ہوگا. مثلا ایک آدمی آج دے پھر دوسرے سے کل لے, یا 1 گھنٹے کے بعد یا 2 گھنٹے کے بعد, ایسا بھی نہیں ہے. تو اس وجہ سے 2 چیزیں حرام ہیں اس کے اندر. اگر دونوں جنسیں ایک ہیں تبادلے کے اندر, تو اگر جنسوں میں اختلاف آ گیا, ایک طرف سے سونا ہے دوسری طرف سے چاندی ہے, ایک طرف سے گندم ہے دوسری طرف سے جو ہے, ایک طرف سے کھجور ہے دوسری طرف سے کوئی دوسری چیز ہے, تو پھر اس کے اندر برابری تو شرط ہے, برابری شرط ہے, لیکن یدن بے یدن کی نہیں, برابری شرط نہیں ہے. ہاں برابری شرط نہیں ہے, کیونکہ وہ دوسری جنس ہے, وہ دوسری جنس ہے, اس کی قیمت الگ ہے, اس کی الگ ہے. تو اس میں اتار چڑھو جائز ہے, کمی بیشی جائز ہے, لیکن یدن بے یدن کی شرط رہے گی ہاتھوں ہاتھ کی, یعنی اس میں ایک طرف سے ادھار جائز نہیں ہے. تو یہ 6 چیزیں ہیں, اور ان 6 چیزوں کے علاوہ بہت سی اور چیزیں ہیں. تو اکثر فقہا نے جو ہے اور چیزوں کو بالقیاس, جیسے لوہا ہے, جیسے تانبا ہے, بہت سی ایسی چیزیں ہیں, تو انہوں نے جو ہے بالقیاس دوسری چیزوں میں بھی سود کو حرام قرار دے دیا. لوہے کا لوہے سے تبادلہ ہو, تانبے کا تانبے سے ہو, وغیرہ وغیرہ کا. اس طرح جو ہے انہوں نے کہا کہ بھئی اس کے اندر بھی حرمت آئے گی. لیکن دوسرے فقہا یہ کہتے ہیں, علماء یہ کہتے ہیں کہ چونکہ امام ابن حزم رحمۃ اللہ نے بھی یہ لکھا ہے کہ آگے مقصد ہے بالقیاس حرمت جاری نہیں ہوگی. قرآن مجید حدیث کے اندر صرف 6 چیزوں کا ذکر ہے, لہذا 6 چیزوں کے علاوہ باقی کسی چیز کے اندر جو ہے سود نہیں آئے گا. باقی یہ اس مسئلے کا صحیح حل ہے. اور کیوں؟ اس وجہ سے کہ ان کی حرمت مذکور نہیں ہے, اور محرم اور محلل اللہ کی ذات ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب اسے حرام نہیں کہا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کسی دلیل میں حرام نہیں کہا ہے, تو لہذا بالقیاس حرمت ثابت نہیں ہوگی, بالقیاس ثابت نہیں ہوگی, اور بالقیاس کسی چیز کی حرمت بھی ثابت نہیں ہوتی. تو یہی چیز ہے. اور قیاس ہاں اگر معقول قیاس ہو تو ٹھیک ہے, لیکن یہاں قیاس معقول نہیں ہے, تو اس وجہ سے ان کی حرمت جو ہے وہ ثابت نہیں ہو سکتی.